खुशामदीद इस वीडियो के दूसरे पार्ट में। इस वीडियो के पहले हिस्से में हमने देखा कि नॉर्स माइथोलॉजी के मुताबिक इस कायनात की तख्लीक किस तरह हुई और ट्री ऑफ लाइफ यगिद्रसिल क्या था और वो 9 दुनियाएं कौन सी थीं और उन पर कौन सी मखलूक़ात बसती थीं। अगर आपने वो पहला हिस्सा नहीं देखा तो उसे देखने के लिए इस वीडियो के अपर राइट कॉर्नर पर क्लिक करें। और अब नॉर्स माइथोलॉजी की दूसरी वीडियो में हम बात करेंगे नॉर्स देवताओं की और उनकी जिम्मेदारियों की, और समझेंगे रैग्नारॉक की पेशगोइयों को। और उसके बाद नॉर्स माइथोलॉजी में इस कायनात का मुस्तकबिल क्या है। तो चलें हम नॉर्स माइथोलॉजी की कदीम और जादुई दुनिया में गोता लगाते हैं। अब आते हैं देवताओं की तरफ। एसगार्ड के देवता अपनी जिम्मेदारियां संजीदगी के साथ अंजाम देते थे। लेजेंड्स के मुताबिक ओडन, जिसकी एक आंख थी, सारी दुनिया पर नजर रखता था, बल्कि सारी कायनात पर नजर रखता था। वो अपने 2 कौओं हैगन और मिनन के साथ रहता, जो हर दिन दुनियाओं में उठते हर चीज की खबर लाते। ओडन का किरदार सिर्फ हुकूमत करना ही नहीं था, बल्कि वो जादू, फनून लतीफ़ा और प्रोफेसीज का देवता भी था। कहानियों के मुताबिक वो अक्सर भेस बदलकर दुनियाओं में घूमता और वहां के वासियों को दरपेश चैलेंजेस को हल करता। आपने मार्वल मूवीज में किरदार एक सुपर हीरो देखा होगा, थॉर द सन ऑफ ओडन। जी, वही थॉर जिसके हाथ में एक हथौड़ा होता है, जिसे उसके अलावा कोई नहीं उठा सकता। नॉर्स माइथोलॉजी में थॉर देवता इंसानों का मुहाफिज था। जब आसमान में बिजली चमकती है और तूफान आते हैं, तो कहानियों के मुताबिक ये थॉर ही होता है जो अपनी बग्घी में सवार होकर 2 बकरियों के साथ आसमान पर सफर करता है। जब वो अपना हथौड़ा उठाता है तो जिन्नात और मॉन्स्टर्स की खोपड़ियों को तोड़कर मिडगार्ड को महफूज बनाता है। मिडगार्ड के लोग थॉर की बहुत इज्जत करते हैं। वो इसके लिए टेम्पल्स बनाते, कुर्बानियाँ देते, ताकि वो इनकी हिफाजत करे और इन पर बरकतें नाजिल करे। लॉकी द गॉड ऑफ मिस्चीफ, जिसकी सबसे बड़ी ताकत थी कि वो शक्ल बदल सकता था, यानी किसी का भी रूप धार सकता था। लॉकी को शौक, चंचल और खलंडरा देवता भी कहा जाता है, जो बैक वक्त एसगार्ड का दोस्त भी था और दुश्मन भी। उसकी फितरत ने जितना नुकसान पहुंचाया उतना ही फायदा भी किया। उससे कुछ मखलूकात पैदा हुई जो बहुत खौफनाक थीं, जैसे अजीम भेड़िया फैंड्रेर और योर्मेगेंडर, जो दुनिया के इख्तिताम से जुड़े हुए थे। इन तमाम दुनियाओं में सिर्फ मिडगार्ड के लोग ही अपने देवताओं के लिए मंदिर बनाते थे, जिनमें सबसे नुमाया थॉर और ओडन के मंदिर थे। ये मुकामात बलोट यानी मुकद्दस कुर्बानियों के लिए मखसूस थे। इन मंदिरों के वस्त में पुजारी, जानवर और कभी कभार इंसान भी देवताओं के नाम पर कुर्बान करते, ताकि उनकी रजा हासिल कर सकें। इबादत का तरीका ये था कि पुजारी गोश्त और खून के साथ बखूर भी जलाते और साथ मनाजात करते। देवताओं की मूर्तियाँ इन इबादत गाहों में ऐसे रखी होती थीं कि उनकी आंखें हर वक्त इबादत गुजारों पर नज़र रखतीं, ताकि लोगों को ऐसा लगे कि देवता उनकी फरियाद सुन रहे हैं। कुर्बानियों के अलावा कदीम नॉर्डिक लोग सेदर यानी जादू और पेशगोइयों का अमल भी करते थे, जो वल्वास नामी जादूगर औरतों के जरिए अंजाम दिया जाता था। वो मंत्र पढ़ती और मुराकमे में जाती, देवताओं की मर्जी को समझने या वाक़यात के रुख मोड़ने की कोशिश करती। जैसे जैसे साल के मौसम बदलते थे, नॉरिस लोग मुकद्दस त्योहारों के जरिए देवताओं की इबादत करते थे। योल का जश्न सर्दियों के अरूज पर मनाया जाता था, जहां दावतों और कुर्बानियों के जरिए ओडन और थोर से सख्त मौसम में हिफाजत की दुआएं मांगी जाती थीं। बाद में सर्दियों के बीच थॉर ब्लोथ का त्यौहार थॉर के एजाज़ में मनाया जाता, जहां महफूज शुदा खाने खाए जाते और तूफानों का मुकाबला करने के लिए देवताओं से ताकत की दरख्वास्त की जाती। बहार की आमद के साथ दिसा ब्लोथ का त्यौहार मुनक्किद होता, जो मुहाफिज रूहों को खराज तहसीन पेश करता, और साथ ही ज़मीनों की ज़रख़ीज़ी के लिए कुर्बानियाँ भी दी जाती। आखिर में मिड समर का जश्न
طویل دنوں کے دوران خوشیوں اور رقص کے ساتھ منایا جاتا، جہاں آگ جلائی جاتی تاکہ برائیوں کو دور رکھا جا سکے اور بالدرا اور فریئر کی زندگی اور خوشحالی کے لیے نذر و نیاز پیش کی جاتی۔ موت اس کائنات کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ دنیا میں ہر مذہب کی آفٹر لائف کی اپنی اپنی کہانی ہے۔ اسی طرح نورس مائتھولوجی میں جب کسی انسان کی زندگی کا خاتمہ ہوتا تو اس کے اعمال کے مطابق اس کی تقدیر کا فیصلہ ہوتا۔ جو لوگ بہادری سے جنگ میں مر جاتے، ان کی دلیری اور ہمت کے سبب انہیں والکنیز، جو اوڈن کی جنگجو خادمائیں تھیں، چنتی تھیں۔ والکنیز میدان جنگ سے ان بہادر روحوں کو اوڈن کے محل میں لے جاتی۔ وہاں مرے ہوئے بہادر جنگجوؤں کی روحیں، جنہیں انہرجار کا نام دیا جاتا تھا، ہر دن آخری جنگ ریگنا راک کے لیے تربیت حاصل کرتے تھے۔ رات میں وہ اوڈن کے عظیم ہال میں ضیافت کرتے، اور جب ان کے زخم بھر جاتے تو وہ ہیدرون بکری کے دودھ کے ساتھ شراب پیتے اور سور کا گوشت کھاتے، جو کہانی کے مطابق ہر شام دوبارہ زندہ ہو جاتا تھا۔ باقی لوگوں کے لیے ہیلہائم تھی۔ جو لوگ بیماری، بڑھاپے یا بغیر کوئی دادے شجاعت دیے مر جاتے تھے، انہیں اس سرد دنیا میں لے جایا جاتا۔ نارڈک مائتھولوجی کے مطابق یہ کوئی عذاب کی جگہ نہیں تھی، بلکہ ایک خاموش اور سایہ دار مقام تھا۔ ہیل، جو آدھی زندہ اور آدھی مردہ تھی، یہاں حکومت کرتی تھی۔ اس کا محل وسیع اور سرد تھا۔ اس کے خادمین ان مردہ روحوں کی خدمت کرتے جو اس کی دیواروں میں ہمیشہ کے لیے قید ہو چکی تھی۔ نورس مائتھولوجی میں پروفیسی آف ریگناروک سب سے اہم ہے۔ یہ ایک ایسا دن تھا جس سے اوڈن کبھی غافل نہیں ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک دن عظیم بھیڑیا فینیر کی زنجیریں ٹوٹ جائیں گی، وہ دنیاؤں میں تباہی مچا دے گا۔ یور میگینڈر، دنیا کا سانپ، سمندر سے اٹھے گا، زہر اور آلودگی پھیلائے گا، جب کیاگ کا دیوتا سورتر اپنی جلتی ہوئی تلوار سے آسمان کو چیر کر سب ختم کر دے گا۔ ریگناروک پروفیسیز کے مطابق اوڈن فینیر کے ہاتھوں مارا جائے گا، اور تھور یور میگینڈر کو مارنے کے بعد سانپ کے زہر سے مر جائے گا۔ آسمان اور زمین آگ کی لپیٹ میں آ جائیں گے، اور پھر سب کچھ راکھ ہو جائے گا۔ لیکن اس راکھ سے زندگی پھر سے دوبارہ جنم لے گی۔ جب سارتر کی آگ کے شعلے بجھیں گے تو کائنات کا درخت گیدرسل پھر سے کھڑا ہو جائے گا۔ اس سارے ہنگامے کے باوجود اس آگ کے اندر زندگی محفوظ ہوگی، جس سے دو انسان لیف اور لیفیتھراسر اس کی جڑوں میں پناہ لیے ہوں گے، جو پھر ظاہر ہوں گے اور زمین کو دوبارہ آباد کریں گے۔ ایک نیا سورج طلوع ہوگا جو پہلے سے زیادہ روشن ہوگا، اور بچ جانے والے دیوتا جو عظیم جنگ میں نہیں مرے تھے، دنیاؤں کو دوبارہ تعمیر کریں گے۔ اس تباہی اور دوبارہ جنم کے چکر میں یہ گیدرسل کی قدیم طاقت برقرار رہے گی۔ انسانوں کی نئی نسل اٹھے گی جو پہلے سے زیادہ مضبوط اور عقل مند ہوگی۔ قدیم نارڈک دنیا کی کہانی تخلیق، جدوجہد اور تباہی سے دوبارہ جی اٹھنے کی لازوال داستان ہے، جو ہمیشہ ویلہالا کے حالوں، ہیلہائم کے سائے اور یہ گیدرسل کی شاخوں میں گونجتی رہے گی۔ تو یہ تھیں نورس مائتھولوجی کی دلچسپ کہانیاں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہاں، اپنے پسندیدہ نورس کردار کے بارے میں ضرور کمنٹ کریں۔ اور اگر آپ کو اور بھی دلچسپ داستانوں کا حصہ بننا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، تاکہ آپ کوئی بھی ویڈیو مس نہ کر سکیں۔ آگے اور بھی بہت کچھ آنے والا ہے جو آپ کو حیران کر دے گا۔ بہت شکریہ۔